ज़िमनी इलेक्शन नताइज सबसे पहले 365 न्यूज़ की स्क्रीन पर N129 लाहौर में कांटे का मुकाबला हुआ। पोलिंग स्टेशन नंबर 79 में आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद 79 वोट के साथ आगे हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून के मियां नुमान का स्कोर 25 रिकॉर्ड किया गया है। पोलिंग स्टेशन नंबर 200 में शेर को 107 वोट के साथ सबकत हासिल है, जबकि आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद के 81 वोट हुए। जड़ावाला N96 के पोलिंग स्टेशन नंबर 223 का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा मौसूल हो चुका है। नून लीग के बिलाल बदर चौधरी 82 वोट लेकर आगे, जबकि आज़ाद उम्मीदवार नवाब शेरोसिर 32 वोट हासिल करके दूसरे नंबर पर मौजूद हैं। N18 हरीपुर का पहला नतीजा भी सबसे पहले 365 न्यूज़ की स्क्रीन पर परबा पोलिंग स्टेशन में आज़ाद उम्मीदवार शहनाज उमर 102 वोट लेकर आगे, जबकि पीपल्स पार्टी की इरम फातिमा 53 वोट के साथ दूसरे नंबर पर हैं। N129 के पोलिंग स्टेशन नंबर 170 में नून लीग के हाफिज नुमान 93 वोट के साथ आगे, जबकि आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद 58 वोट के साथ दूसरे नंबर पर हैं। आपको इस वक्त ज़िमनी इलेक्शन के नताइज के हवाले से अपडेट किया जा रहा है। 365 न्यूज़ को ये नताइज मौसूल होना शुरू हो चुके हैं। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज से अपडेट करने का सिलसिला जारी है। N129 लाहौर में कांटे का मुकाबला हुआ। पोलिंग स्टेशन नंबर 79 में आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद 79 वोट के साथ आगे हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून के मियां नुमान का स्कोर 25 रहा। पोलिंग स्टेशन नंबर 200 में शेर को 107 वोट के साथ सबकत हासिल है। आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद के 81 वोट, जबकि जड़ावाला N96 के पोलिंग स्टेशन नंबर 223 का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा मौसूल हो चुका है। नून लीग के बिलाल बदर चौधरी 82 वोट लेकर आगे हैं, जबकि आज़ाद उम्मीदवार नवाब शेरोसिर 32 वोट हासिल कर सके और दूसरे नंबर पर हैं। N18 हरीपुर का पहला नतीजा भी सबसे पहले 365 न्यूज़ के तवस्सुत से आपको अपडेट किया जा रहा है। पोलिंग स्टेशन में आज़ाद उम्मीदवार शहनाज उमर 102 वोट लेकर आगे हैं, जबकि पीपल्स पार्टी की इरम फातिमा 53 वोट के साथ दूसरे नंबर पर हैं। N129 के पोलिंग स्टेशन नंबर 170 में नून लीग के हाफिज नुमान 93 वोट के साथ आगे, आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद 58 वोट के साथ दूसरे नंबर पर मौजूद हैं। आपको बताते चलें कि ज़िमनी इंतखाबी दंगल के बाद और पोलिंग हुई और उसके बाद वोटों की गिनती का सिलसिला जारी है। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज सबसे पहले 365 न्यूज़ की स्क्रीन पर N129 लाहौर में कांटे का मुकाबला। पोलिंग स्टेशन नंबर 79 में आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद 79 वोट के साथ आगे, जबकि मुस्लिम लीग नून के मियां नुमान का स्कोर 25 रहा है। पोलिंग स्टेशन नंबर 200 में शेर को 107 वोट्स के साथ सबकत हासिल है, जबकि आपको बताते चलें कि जड़ावाला N96 के पोलिंग स्टेशन नंबर 223 का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा भी मौसूल हो चुका है। बिलाल बदर चौधरी 82 वोट लेकर आगे हैं, जबकि आज़ाद उम्मीदवार नवाब शेरोसिर 32 वोट के साथ दूसरे नंबर पर हैं। इस वक्त N18 हरीपुर का पहला नतीजा भी सबसे पहले 365 न्यूज़ आपको अपडेट कर रहा है और आपको बताते चलें कि ये परबा पोलिंग स्टेशन है, जिसमें आज़ाद उम्मीदवार शहनाज उमर 102 वोट लेकर आगे हैं, जबकि पीपल्स पार्टी की इरम फातिमा 53 वोट्स के साथ दूसरे नंबर पर हैं। N129 के पोलिंग स्टेशन नंबर 170 में नून लीग के हाफिज नुमान 93 वोट लेकर आगे हैं, जबकि आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद 58 वोट्स के साथ दूसरे नंबर पर हैं। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज का सिलसिला आपको अपडेट किया जा रहा है। आपको बताते चलें कि ज़िमनी इंतखाबात का दंगल आज पाकिस्तान में सजाया गया था। मुस्लिम लीग नून के मियां नुमान का जो स्कोर है वो 25 अब तक रिकॉर्ड किया गया है। N129 लाहौर में कांटे का मुकाबला हुआ और आपको बताते चलें कि इसमें 6 हल्के हैं। नेशनल असम्बली में पोलिंग स्टेशन नंबर 79 में आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद 79 वोट लेकर आगे हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून के मियां नुमान का स्कोर इस वक्त 25 आपको बताया जा रहा है। पोलिंग स्टेशन नंबर 200 में शेर को 107 वोट के साथ सबकत हासिल है। आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद के 81 वोट, जबकि जड़ावाला N96 के पोलिंग स्टेशन नंबर 223 का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा भी मौसूल हो चुका है। नून लीग के बिलाल बदर चौधरी 82 वोट लेकर आगे हैं, जबकि आज़ाद उम्मीदवार नवाब शेरोसिर 32 वोट हासिल करके दूसरे नंबर पर इस वक्त मौजूद हैं। फहरिस्त में N18 हरीपुर का भी आपको नतीजा अपडेट किया जा रहा है। PTI के हिमायत याफ्ता शहनाज उमर और उनके साथ मुस्लिम लीग नून के बाबर नवाज खान कम्पीट कर रहे हैं। आपको साथ ही साथ बताते चलें कि शहनाज उमर का जो वोटिंग स्कोर है वो 102 है, जबकि पीपल्स पार्टी की इरम फातिमा 53 वोट के साथ दूसरे नंबर पर मौजूद हैं।
N129 کے پولنگ اسٹیشن نمبر 170 میں نون لیگ کے حافظ نعمان 93 ووٹ کے ساتھ آگے ہیں، جبکہ آزاد امیدوار ارسلان احمد 58 ووٹس کے ساتھ اس وقت دوسرے نمبر پر ہیں۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کا سلسلہ موصول ہونا شروع ہو چکا ہے اور 365 نیوز آپ کو سب سے پہلے ان الیکشن نتائج کے حوالے سے اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ N129 لاہور میں کانٹے کا مقابلہ ہوا۔ پولنگ اسٹیشن نمبر 79 میں آزاد امیدوار ارسلان احمد 79 ووٹ کے ساتھ آگے رہے۔ مسلم لیگ نون کے میاں نعمان کا سکور 25 اب تک بتایا جا رہا ہے۔ پولنگ اسٹیشن نمبر 200 میں شیر کو 107 ووٹ کے ساتھ سبقت حاصل ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ مزید پولنگ اسٹیشن سے نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے دفتر خارجہ میں مینا بازار کا افتتاح کر دیا۔ مختلف ممالک کے سفیروں کے ہمراہ سٹالز کا دورہ کیا۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ مینا بازار کے افتتاح قابل ستائش ہے، جو مختلف ثقافتوں کو یکجا کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ دوست ممالک کے سٹالز پاکستان سے ان کے تعلقات کے عکاس ہیں۔ مینا بازار میں مختلف ممالک کی ثقافتوں کو دیکھنے اور جاننے کے مواقع میسر آتے ہیں۔ کوہستان کرپشن سکینڈل کا ایک اور کردار سامنے آ گیا۔ قومی بینک کے کیشیئر پر 11 ارب 75 کروڑ روپے کرپشن کا الزام۔ B17 اسلام آباد میں 26 فلیٹس، F11 اسلام آباد میں 2 ارب روپے مالیت کا کمرشل پلازا بھی کیشیئر ریاض کی ملکیت ہے۔ PWD میں 3 کمرشل پلازے اور گلبرگ گرین میں 2 فارم ہاؤسز اور لگژری گاڑیاں بھی مالک ہیں۔ نیو بلو ایریا اسلام آباد میں 4 ارب روپے مالیت کا کمرشل پلاٹ بھی ان کی ملکیت ہے، جبکہ اسلام آباد اور مانسہرہ سمیت ایبٹ آباد میں بھی کئی گھروں کے مالک ہیں۔ ملزم نے 11 ارب 75 کروڑ روپے کی ٹرانزیکشنز کی۔ نیب کی حراست میں ملزم نے پلی بارگین کے لیے درخواست دے دی ہے۔ آٹا حصول کے طریقہ کار پر شدید تحفظات۔ راولپنڈی نان بائی ایسوسی ایشن کا کل لیاقت باغ میں احتجاج کا اعلان۔ نان بائیوں کا موقف ہے کہ آٹا حصول کے لیے میٹرک سرٹیفکیٹ، آئی فون اور تصاویر مانگنا ناانصافی ہے۔ ملنے والے آٹے میں چوکر کی مقدار بہت زیادہ ہے، باریک آٹا ملانا پڑتا ہے۔ ایشیا کپ رائزنگ سٹار کا فائنل آج کھیلا جائے گا۔ پاکستان شاہینز اور بنگلہ دیش مد مقابل ہوں گے۔ گزشتہ روز پاکستان شاہینز نے سری لنکا کو 5 رن سے ہرا دیا۔ پاکستان شاہینز نے پہلے کھیلتے ہوئے 9 وکٹ پر 153 رنز بنائے۔ سعد مسعود اور سفیان مقیم نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ اور حماس کا وفد غزہ جنگ بندی پر بات کرنے کے لیے قاہرہ پہنچ گیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق وفد جنگ بندی معاہدے کی اسرائیلی خلاف ورزیوں پر بات کرے گا۔ صہیونی فوج کی مسلسل جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کے باعث کئی فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ آزاد خارجہ پالیسی کے دعوے دار بھارت نے امریکہ کے آگے گھٹنے ٹیک دیے۔ روس سے تیل خریدنے کی پالیسی پر مودی سرکار پیچھے ہٹ گئی۔ مودی کے قریبی ارب پتی مکیش امبانی کی کمپنی نے بھی روس سے تیل خریدنا بند کر دیا۔ بھارت میں نئے لیبر کوڈز کے خلاف ملک گیر احتجاج کا اعلان۔ بھوبنیشور میں سینکڑوں ورکرز کا مظاہرہ۔ لیبر کوڈز کی کاپیاں بھی نظر آتش کی گئیں۔ نئے لیبر کوڈز کے تحت کمپنیز کو بھرتی اور برطرفی میں زیادہ اختیار دیا گیا ہے۔ خواتین مزدوروں کو اب نائٹ شفٹ میں بھی بلایا جا سکے گا۔ بھارتی بزنس کمیونٹی کا کہنا ہے کہ نئے لیبر قوانین چھوٹے کاروبار کی لاگت بڑھائیں گے۔ مسلمان نیو یارک اور لندن کا میئر بن سکتا ہے، لیکن بھارت میں یونیورسٹی کا وی سی نہیں بن سکتا۔ دارالعلوم دیوبند کے صدر مولانا ارشد مدنی کی مودی حکومت پر شدید تنقید۔ کہا اگر کوئی وائس چانسلر بن بھی جائے تو اسے جیل بھیج دیا جاتا ہے۔ حکومت چاہتی ہے کہ مسلمانوں کے پیروں تلے سے زمین چھین لی جائے۔ آج مسلمانوں کا حوصلہ پست کر دیا گیا ہے۔ سابق انٹرنیشنل امپائر خضر حیات لاہور میں انتقال کر گئے۔ وہ کچھ عرصے سے علیل تھے اور ان کی عمر 86 برس تھی۔ 70 کی دہائی میں امپائرنگ کی طرف آئے۔ ٹیسٹ، ون ڈے اور ڈومیسٹک میچز میں امپائرنگ کی۔
خضر حیات نے 34 ٹیسٹ اور 57 ون ڈے انٹرنیشنل میچز سپروائز کیے، جبکہ 3 ورلڈ کپ کے میچز میں بھی امپائرنگ کی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا اظہار افسوس، امپائرنگ کے شعبے میں خضر حیات مرحوم کی گراں قدر خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا۔